बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। डी चौक जाने के हवाले से भी अब फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो सकता है करे आने वाले दिनों में, क्योंकि दो हिकमत अमली हैं जिन पे आजकल बात हो रही है। एक ये कि इस्लामाबाद की जानिब बढ़ा जाए, दूसरा यह है कि तमाम रास्ते बंद कर दिए जाएं, शराहें बंद कर दी जाएं और पूरे मुल्क के अंदर एहतजाज किया जाए। लेकिन उससे पहले एक मोमेंटम बनाया जाएगा और इस वक्त मोमेंटम बनने के ऊपर काम जारी है जो हम देख रहे हैं। एतबार आज पाकिस्तान किस पर करता है ये इंपॉर्टेंट है, एस्टेब्लिशमेंट किस पर एतबार करती है इंपॉर्टेंट नहीं है, पाकिस्तान किस पर एतबार करता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या आज पाकिस्तान जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के सबसे बड़े इस वक्त ओहदेदार है फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब, क्या पाकिस्तान उन पे एतबार करता है या पाकिस्तान कैदी नंबर 804 जो जेल में बंद है साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान उन पे एतबार करता है? सादी बात है। ये जो दोस्त ये बात कर रहे हैं वो अपना ट्विटर अकाउंट पकड़े और उसके ऊपर एक सर्वे कर लें, उन्हें पता चल जाएगा कि पाकिस्तान किस पे एतबार करता है। एस्टेब्लिशमेंट के एतबार करना या एतमाद करने वाली कहानी पुरानी हो गई। अब तो मेरे ख्याल में एस्टेब्लिशमेंट को मुज़ाकरात करने चाहिए इमरान खान साहब से और उन्हें यकीन दहानी करवानी चाहिए कि आइंदा वो सियासत में कोई किरदार अदा नहीं करेंगे। अब तो एस्टेब्लिशमेंट ने फैसला करना है कि उन्होंने अपना जो घिनौना किरदार है पाकिस्तान की सियासत के अंदर अपने हलफ की खिलाफ वर्जी करते हुए जो वो करते हैं वो किरदार कब खत्म करना है, तो अपना वो घिनौना किरदार खत्म करें और पाकिस्तान को चलने दें। और पाकिस्तान की आवाम को इस वक्त जो एतबार है वो इमरान खान साहब पे, एस्टेब्लिशमेंट पे नहीं है। नाज़रीन, सुहेल अफरीदी साहब की एक मुलाकात हुई कोर कमांडर पेशावर से और उस मुलाकात को लेकर सोशल मीडिया पे बड़ा रोला पड़ा हुआ है। ये मुलाकात क्या हुई, क्यों हुई, मकसद क्या था, किसने करवाई, वजह क्या थी और ये बाहर कैसे आया मामला। और मुलाकात जुमे वाले दिन हुई, सुबह पहले हाफ में यानी 10 बजे के आसपास मुलाकात हुई और जुमे से पहले पहले ये मुलाकात खत्म हो गई। उसके बाद सुहेल अफरीदी की जो मसरूफियात थी वो फिर 3 लगातार जलसे हुए, जुमे को, हफ्ते को, एतवार को वो जलसे करते रहे। और इससे एक दिन पहले सुहेल अफरीदी ने कोशिश की इमरान खान साहब से मुलाकात करने की अडियाला जेल में। जुमेरात को वो कोशिश करते हैं इमरान खान साहब से मुलाकात करने की, वो मुलाकात नहीं होती। सुहेल अफरीदी साहब वापस आते हैं खैबर पख्तूनख्वा में, वहां वजीर आला हाउस में उनकी मुलाकात होती है कोर कमांडर पेशावर से और उसके बाद वो एक जलसे में जाते हैं। अगले दिन उनका एक जरगा होता है और फिर अगले दिन करक के अंदर एक जलसा होता है। इन जलसों में सुहेल अफरीदी ने नहीं बताया कि उनकी कोर कमांडर से मुलाकात हुई। रूटीन की मुलाकात है, वैसे ये वज़ीर आला की ये होती रहती है मुलाकातें, लेकिन नॉर्मली ये चीजें सामने आ जाती हैं। हैरत की बात यह है कि सुहेल अफरीदी ने या उनकी टीम ने इस हवाले से आगाह नहीं किया मीडिया को, या वो शायद बताना नहीं चाह रहे थे कि उनकी मुलाकात हुई कोर कमांडर से। मुलाकात का जो बैकग्राउंड है वो क्या है, इसमें शहजाद अकबर साहब ने कोई इंफॉर्मेशन दी है और कुछ सोर्सेज से मेरे पास इंफॉर्मेशन है, मैं आपके सामने रख देता हूं। लेकिन उससे पहले ये मुलाकात जो है ये सुहेल अफरीदी की दरखास्त पे नहीं हुई, ये मुलाकात कोर कमांडर की दरखास्त पे हुई है। ये ख्वाहिश जो है वो सुहेल अफरीदी की नहीं थी, वो कोर कमांडर की ख्वाहिश थी मुलाकात करने की, नंबर 1। नंबर 2, एस्टेब्लिशमेंट का अपना जो सोशल मीडिया है वो इसके ऊपर गंद फैला रहा है और प्रोपेगेंडा कर रहा है कि सुहेल अफरीदी ने मुलाकात की कोर कमांडर से, वो तो कहता था कि मैं नहीं मिलूंगा। इस किस्म की बातें जो है वो एस्टेब्लिशमेंट का सोशल मीडिया कर रहा है। यानी पहले मुलाकात की दरखास्त कहां से आई, कोर कमांडर की जानिब से। मुलाकात के बाद प्रोपेगेंडा कौन कर रहा है, कोर कमांडर से रिलेटेड जो सोशल मीडिया है, एस्टेब्लिशमेंट का सोशल मीडिया, वो इसके ऊपर नीचा दिखाने की कोशिश कर रहा है सुहेल अफरीदी को। तो अब क्योंकि वो बात उन्होंने शुरू कर दी तो बात तो आगे बढ़ेगी। इसमें शहजाद अकबर साहब ने पहले इंफॉर्मेशन दी, उन्होंने कहा जी कि जुमे के रोज एक हसास इदारे के सूबाई दफ्तर के एक आला ऑफिसर ने सूबे के आईनी सरबराह यानी सुहेल अफरीदी से रब्ता किया और उन्हें अपने साथ कोर कमांडर के दफ्तर चलने की दरखास्त की। क्या हो जी, कोर कमांडर के दफ्तर हाजिरी है। जैसे गड्ढापुर साहब को कहा था तो वो कैबिनेट लेके पहुंच गए थे वहां पे, लेकिन सुहेल अफरीदी ने या आईनी ओहदेदार ने जो पहले ही इस दफ्तर से मुलाकात से गुरेजा थे, यानी कोशिश करते मुलाकात ना करें, इन्होंने बड़े प्यार वाले अंदाज में जवाब दिया कि मेरे मनसब के तकाजों के मुताबिक मुनासिब यही है कि मैं अपने दफ्तर में मुलाकात करूं। यानी मैं उधर क्यों जाऊं मुलाकात करने के लिए, वो मेरा मनसब ऐसा है क्योंकि एक आईनी ओहदा है मेरे पास, बड़ा ओहदा है, तो वो मुझे मिलने के लिए आए।
اگر وہ تشریف لانا چاہیں تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ بات جو حساس ادارے کا افسر تھا اس کو پسند نہیں آئی اور انہوں نے ناراضگی کا اظہار کیا اور غیر مناسب لہجہ اختیار کرتے ہوئے وہاں سے روانہ ہو گئے۔ جب یہ معاملہ کور کمانڈر کے علم میں آیا تو انہوں نے صورتحال کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے دانشمندی کا مظاہرہ کیا۔ انہوں نے متعلقہ افسر کو تنبیہ کرنے کے بعد خود صوبے کے آئینی سربراہ کے دفتر کا دورہ کیا، انہیں عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی اور امن و امان کے امور پر خوشگوار ماحول میں تبادلہ خیال کیا۔ بعد ازاں وہ نہایت احترام کے ساتھ رخصت ہو گئے۔ اس واقعے کا مقصد بیان کرنے کا آگے وہ اپنا بتا رہے ہیں کہ جی مقصد یہ ہے کہ جو آئینی عہدے داران ہیں ان کی عزت کا خیال رکھا جائے اور وہی جو منصب ہے وہ خود بھی اپنے منصب کا خیال رکھیں اور جو سرکاری ملازمین ہیں وہ بھی ان کے منصب کا خیال رکھیں۔ بہرحال یہ ملاقات جو ہے اس کی درخواست اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے یعنی کور کمانڈر کی جانب سے تھی۔ سہیل آفریدی نے جانے سے انکار کیا کہ جی میں تو نہیں آ رہا لیکن میرا دفتر حاضر ہے، یہاں پہ اگر وہ آ کر ملنا چاہیں تو بڑی اچھی بات ہے، وہ آ کر مل لیں کیونکہ میرا منصب بڑا ہے اور وہ اگر آ کے کوئی بریفنگ دینا چاہتے ہیں تو یہاں پہ آ جائیں یا ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ تو بیسیکلی ملاقات کا جو مقصد بتایا گیا تھا سہیل آفریدی کو پہلے وہ یہ بتایا گیا تھا یہ مبارکباد دینا چاہتے ہیں، پھر وہ آئے انہوں نے مبارکباد دی بھی۔ اب ذرائع یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ سہیل آفریدی نے، میں سہیل آفریدی سے بات کروں گا تب میں پتہ کرنے کی کوشش کروں گا کہ ایکچولی کیا بات چیت ہوئی، لیکن جو ذرائع بتا رہے ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ سہیل آفریدی نے اپنا وہی موقف دہرایا جو انہوں نے جلسوں میں دہرایا تھا، خاص طور پہ آپریشن کو لے کر، ملٹری آپریشن کو، ڈرون حملوں کو، ان چیزوں کو لے کر ان کا وہی موقف تھا جو عمران خان صاحب کا موقف ہے۔ اور انہوں نے یہ بات بھی بتائی کہ جناب عمران خان صاحب سے تو ملاقات نہیں ہو رہی، چیزیں پینڈنگ ہیں۔ تو اب کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید عمران خان صاحب سے آج کے دن میں سہیل آفریدی صاحب کی ملاقات ہو جائے گی، یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے اس ملاقات کے بعد۔ تو جمعے والے دن یہ ملاقات ہوئی تھی لیکن جمعے کی اگر آپ تقریر اٹھا کر دیکھیں سہیل آفریدی کی تو اس میں تو کوئی لچک نہیں تھی، ہفتے والے دن بھی کوئی لچک نہیں تھی، اتوار والے دن بھی کوئی لچک نہیں تھی۔ لیکن گنڈا پور سے ذرا مختلف طرز عمل ہے، گنڈا پور صاحب خود ملنے چلے جاتے تھے، بعض اوقات غائب بھی ہو جاتے تھے بیچارے اور پتہ ہی نہیں چلتا تھا گنڈا پور صاحب گئے کہاں پہ، پھر اچانک نمودار ہو کے کہتے تھے میں فلاں جگہ سے آگے ہوں، پہاڑ کراس کر لیے، ان کی اپنی ایک کہانی ہوتی تھی۔ لیکن سہیل آفریدی نے جو طریقہ کار اختیار کیا یہ عزت والا طریقہ ہے اور اتنے بڑے آئینی عہدے کے اوپر بیٹھے ہوئے شخص کو اس طرح پازیٹیو ایٹیچیوڈ کے ساتھ جانا چاہیے، جو بھی آئے اس سے ملنا چاہیے، بات کرنی چاہیے۔ صوبے کے مسائل حل کرنے تو سب سے آپ کو ملاقاتیں کرنی پڑیں گی، لیکن عمران خان صاحب سے اب وہ کیا لے کر آتے ہیں آگے چلنے کا منصوبہ، یہ تو عمران خان صاحب جب ملیں گے سہیل آفریدی کو تبھی پتہ چلے گا اور اس کے بعد جب وہ بات کریں گے تب پتہ چلے گا۔ اچھا کچھ لوگ ایسے بھی تنقید کر رہے ہیں کہ جناب یہ سہیل آفریدی صاحب نے ملاقات کیوں کی، جیسے کہ ایک تنقید کی ہے ایمل ولی خان نے۔ ایمل ولی خان کا کہنا ہے جناب پہلے تو بڑی باتیں ہوتی تھی اور اب جناب یہ ملاقات کیوں کر لی، یہ ملاقات اگر کی ہے تو پھر یہ کمزوری ہے، اس قسم کی باتیں ایمل ولی خان صاحب کر رہے ہیں وزیر اعلیٰ کو تانے دینے کی۔